चल, रहमत में पहली चीज क्या है? मंशा। अल्लाह कहता है मेरी मंशा तेरे साथ हो जाएगी, मेरी चाहत है, फिर तेरी चाहत बन जाएगी। रहमत में दूसरी चीज गजब, उसका गजब खत्म हो जाता है। रहमत जब आती है गुस्सा खत्म हो जाता है। रहमत में तीसरी चीज खुद रहमत है। वो रहमत ये है कि बंदे के साथ हर वक्त उसकी अता, उसकी शफकत, उसकी मेहरबानी ऐसे छांव कर जाएगी। और रहमत में चौथी चीज शफकत है। शफकत में बड़ी बड़ी गलतियां भी दरगुदर हो जाती हैं। अच्छा कोई बात नहीं, छोटा बच्चा है, नया सीखने वाला है, अच्छा कोई बात नहीं, अपना है, बस वो कहना किसी को नहीं। कितनी चीजें हो गई? शफकत चौथी चीज, और रहमत में पांचवी चीज उसका फजल है। अब शफकत और फजल में क्या फर्क है, यह भी जरा गौर से सुनिएगा। फजल यह है कि शफकत में कभी गुस्सा है, और जब उसका फजल होता है ना गुस्सा होता है ना हिसाब होता है। बेमाया बेकरां, लेता जा लेता जा। कितने हो गए? 5। और छठी चीज हैरत अंगेज है रहमत के अंदर। रहमत के अंदर छठी चीज ये है, जो अव्वलीन और आखिरीन को अताएं मिली हैं वो सारी जमा हो के भी उसकी रहमत का किनारे तक नहीं पहुंच सकती। तो इतना भी मांग, जितना मांग तेरे जी में आए, तेरे मन में आए, तेरे जज्बों में आए, तेरी सोचों में आए, मैं उससे ज्यादा तुझे अता करूंगा। इसको रहमत कहते हैं। और रहमत में आखिरी चीज कलमे का नसीब होना और खात्मा बिल खैर है, और जन्नत है। क्यों? कलमे उसकी रहमत से नसीब होगा और जन्नत उसकी रहमत से मिलेगी। हत्ता कि फरमाया अंबिया कराम को भी उसकी रहमत से जन्नत मिलेगी। आप खुद सोचें कि जिस अमल पे उस करीम ने कुरान में वादा कर दिया, जो ना फरमानी को और वादा खिलाफी को ना पसंद करने वाला अल्लाह, वो खुद वादा खिलाफी कैसे कर सकता है? वो सच्चों का सच्चा मेरा रब है। वो कहता है कि मेरी रहमत को पाना है और इतने बड़े निज़ाम और रूहानी पैकेज को पाना है। एक काम कर ले, मेरे कुरान पे तवज्जो कर, कान दे, तवज्जो कर, कान दे और गौर से सुन। छोटा सा अमल है। अगर आप हजरात ये फैसला कर लें कि इस रमजान में उसकी रहमत का एक एक कोना पाना है अपनी नस्लों के लिए, राहत, रहमत, आफियत, अता, शफकत, रिस्क, दौलत, इज्जत, वुसअत, तो फिर क्या ख्याल है, तरावी के लिए दौड़ दौड़ के आएंगे या तीसरे दिन आधी सफ़े खाली हो जाएंगे? हाँ, 1 घंटा सारा लगता है, 1 घंटा लगता है, 1 घंटा सिर्फ उसकी रहमत को अगर वसी बनाना चाहते हैं, उसकी रहमत में झोलियां भरना चाहते हैं, उसकी रहमत और शफकत में इतना आगे बढ़ना चाहते हैं, तो मेरी जिंदगी का यह सबक छोटा सा इस फकीर का है, जो आज के रमजान पहले रोजे का हिस्सा है और कल दूसरा रोजा है। और वो ये है कि मेरी रहमत को ले ले और पाले, तेरे सारे काम बन जाएंगे, तेरे मुकद्दर, तेरे नसीब, सब जिंदगी बेहतरीन हो जाएगी। बस एक काम तो कर ले, वो है मेरी रहमत। आप जितनी भी दुआएं पढ़ते हैं, आप जितना भी जिक्र करते हैं, आप जितनी भी तस्वीरें पढ़ते हैं, आज जितने भी जारियां करते हैं, ये सब उसकी रहमत को करीब करने के लिए है। पहाड़ पे चढ़ के कहते हैं जबले रहमत है, रहमत आएगी। यहां दुआएं कबूल, यहां माफियां मिली आदम अलैहिस्सलाम को, ये जबले रहमत है, पहाड़ पे चढ़ के कहते हैं। क्यों? रहमत उस पहाड़ पे उतरी थी और करीमी अता हुई थी और आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई थी। रहमत ऐसी चीज है कि जहां मिलती है बंदा वहां मुतलाशी है, वो पहाड़ों में मिले, वो जंगलों में मिले, वो जहां भी मिले,
اور آپ کو رحمت رمضان کی ان گھڑیوں میں ہے کہ فرمایا تو قرآن کو سن اور توجہ کر۔ اور کیسا خوش قسمت ہوگا جو رمضان میں 2 دفعہ 3 دفعہ قرآن کو کھولے گا اور قرآن سے باتیں کرے گا اور قرآن کو اپنے مسائل بتائے گا اور قرآن کو اپنی مشکلات بتائے گا اور قرآن کو اپنی الجھنیں بتائے گا اور قرآن سے کہے گا دیکھ رب کا کلام ہے، اللہ سے جا کے میری سفارش کر دے، اللہ سے جا کے میری سفارش کر دے، اللہ سے جا کے میری سفارش کر دے۔ تو رب کا کلام ہے اور رب کا کلام سفارش کرتا ہے اور کرے گا۔ جس کے سننے پہ رحمت اتنی وسیع ہے اس کے دیکھنے پڑھنے پہ کتنا ملے گا؟ سوچیں تو صحیح، سننے پہ تو یہ ملتا ہے۔ آپ حافظ ہیں نا، حافظ ہیں، آپ اس کے باوجود بھی قرآن کو دیکھ کر پڑھیں، اور قرآن کاغذ والے ورق پہ مجبوراً کہیں سفر میں موبائل پہ دیکھ کے پڑھنا کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن کاغذ والے ورق پہ قرآن پہ دیکھ کے پڑھنا، اس کی برکات، اس کی عنایات اور ہیں۔ قرآن سے دوستی کریں۔ اگر مسائل حل کرنا چاہتے ہیں، مشکلات سے نجات پانا چاہتے ہیں اور اس رمضان میں اللہ سے فیصلے کروانا چاہتے ہیں، پھر قرآن کو دیکھ کے پڑھیں اور قرآن سے باتیں کریں اور قرآن کے سامنے اپنی ساری کے سارے جتنے بھی نظام ہیں مشکلات مسائل کے وہ بیان کریں کہ اللہ سے میرا معاملہ کر دے، اللہ سے میرا معاملہ ٹھیک کرا دے۔ قرآن، اس کو دیکھنا ثواب، اس کا سننا ثواب، اس کا بولنا ثواب، اس کو پڑھنا ثواب۔ قرآن، اپنے مسائل حل کرائیں قرآن کے ذریعے، تراویح میں قرآن سن کے اور سارا دن پڑھ کے، سارا دن پڑھ کے۔ ایک اللہ والے تھے، ایک گھر میں گئے، اور یہ واقعے میرے ساتھ کئی بار ہوئے ہیں، ایک واقعہ صرف سناتا ہوں۔ ایک گھر میں گئے، اس نے کہا جی گھر میں جادو جنات بہت زیادہ ہیں، جگہ جگہ آوازیں آتی ہیں، جگہ جگہ چیزیں یہ ہو جاتی ہیں، مختلف حیرت انگیز مسائل، مشکلات، بیماریاں، دکھ، تکلیفیں، بے روزگاری، ناکامیاں، الجھنیں۔ تو فرمایا اور کہا کہ ہم کئی عامل پیر لائے ہیں اور وہ گھر میں ہیں، کوئی یہ لے گیا ہے، کوئی اتنے پیسے، کوئی یہ چیز، کوئی چیز لے گیا ہے، پر مسئلہ حل نہیں ہوا۔ اللہ نے ان کے دل کی آنکھیں کھولی تھیں، فرمایا تمہارے گھر میں قرآن پڑھا ہے اور قرآن بد دعائیں اور سسکیاں ہیں، قرآن کی دعا بھی پہنچی ہوئی ہے اور قرآن کی بد دعا بھی بڑی سخت ہے۔ قیامت کے دن قرآن اللہ سے سفارش کرے گا اور اللہ سے منوائے گا، اور قیامت کے دن قرآن اللہ کے سامنے کہے گا مولا یہ وہ تھا جس نے مجھ سے پیٹھ کی تھی۔ لگے تمہارے گھر میں قرآن ہے جو نہیں پڑھا جاتا، جو نہیں دیکھا جاتا، غلاف پہ غلاف اس پہ چڑھائے ہوئے ہیں، قرآن ہے، وہ بد دعائیں دے رہا ہے، اس کی سسکیاں ہیں، اس کی بد دعاؤں سے بچ جاؤ، اس کو پڑھنا شروع کر دو۔ انہوں نے سمجھایا، گھر والوں نے قرآن پڑھنا شروع کیا، گھر میں پریشانیاں بھی ختم ہوئیں، جگہ جگہ مسائل تھے وہ بھی حل ہوئے، بیماریاں بے روزگاریاں بھی ختم ہوئیں، گھر میں چین سکھ سکون اور راحت ملنا شروع ہو گئی قرآن کی وجہ سے۔ دیکھو بات سنو، ہر چیز جادو نہیں ہوتی، کچھ اور بھی دنیا میں سب کچھ ہے، ہر چیز جنات نہیں ہوتی، تو دنیا میں اور